अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए आज एक ऐसा अमल, एक ऐसा वजीफ़ा जो अल्लाह तबारक व तआला के दो नामों पर मुश्तमिल है। अल्लाह तबारक व तआला के इन नामों में इतनी बरक़ात हैं, इतनी फजीलतें हैं, इतनी बरकतें हैं कि आपकी तमाम मुश्किल काम हल हो जाएंगे, आपकी हर हाजत पूरी कर दी जाएगी। आप अगर मुसीबतों में घिरे हैं, परेशानियों में घिरे हैं, अल्लाह पाक आपकी तमाम मुसीबतें, तमाम परेशानियां हल कर देगा। आपको वहाँ से रिज़्क़ अता फरमाएगा कि आपने कभी गुमान भी ना किया होगा। अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए रिज़्क़ के तमाम दरवाज़े खोल देगा। आपकी तमाम परेशानियां, आपकी तमाम मुसीबतें हल हो जाएंगी और आप जिस भी मकसद के लिए ये अमल करेंगे और अमल भी मुकम्मल कामल यकीन के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी कोई भी दुआ रद्द नहीं की जाएगी। तो आज का जो वजीफ़ा है, ये वजीफ़ा कोई आम अमल नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़े अल्लाह के वली ने ये अमल बताया और इस अमल की बरकतें हर कोई हासिल कर रहा है। आज का ये वजीफ़ा जो बहुत ही ख़ास है तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश करती हूँ जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले और बआसानी पहुँच सके। अल्लाह तबारक व तआला के दो नाम, या हादियु या रहीमु, या हादियु या रहीमु। या रहीमु का माना है रहम करने वाला। अल्लाह तबारक व तआला तो है ही रहीम। तो जब कोई किसी मुसीबत, दुश्मन के खौफ या किसी भी दुश्मन के डर से बचने के लिए इसका वजीफ़ा करना चाहता है, अल्लाह ताला उसे दुश्मन से पनाह अता फरमा देता है। अर्रहमान और अर्रहीम लिखकर किसी भी साफ कागज़ पर अगर किसी भी बड़े दरख्त की जड़ में दफन कर दिया जाए तो फलों में बरकत होती है। जो कोई सच्ची मोहब्बत पाने के लिए ये अमल करता है, निहायत ही आजमूदा है। जो शख्स इसे 500 मरतबा रोज़ाना पढ़ेगा वो दुनियावी मुश्किलात से छुटकारा पा जाएगा और कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी उसके इर्द गिर्द भी ना भटकेगी। इसके अलावा अल्लाह पाक का एक सिफाती नाम है या हादी, यानी हिदायत देने वाला। तो तमाम रुके हुए काम यूं ही संवर जाते हैं कि अगर कोई किसी बंदे से कोई हाजत या कोई भी मसला हो, आप उसको हल करवाना चाहते हैं तो 7 बार सूरह नसर पढ़ के 3 तस्बीहात या हादियू की पढ़ें। 7 बार सूरह नसर और 3 तस्बीहात या हादियू की पढ़कर इसकी रूह को हदिया कर दें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपका वो काम फौरी तौर पे हल हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला के हर नाम में ही बहुत ज़्यादा बरकत है। जो भी नाम पढ़ें, जिस भी नाम का वजीफ़ा करें तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है। अगर आप कहीं पर किसी जगह पर इज्जत या वक़ार पाना चाहते हैं तो रात को सोने से पहले एक तस्बीह या हादियु या रहीमु की पढ़कर हाथों पर दम करके अपने चेहरे पर फेर लें। इस अमल को कुछ अरसा पाबंदी से करें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला लोगों के दिल में आपकी मोहब्बत डाल देगा और आप जहां जाएंगे लोग आपसे इज्जत और मोहब्बत से पेश आएंगे। तो किस कदर ही मुबारक तरीन वजीफ़ा है, किस कदर ही प्यारा वजीफ़ा है, वो जो बरकतों का सरचश्मा है, बिलखसूस उनके लिए जो इसकी अता करदा नेमतों को उसके हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं और जिन पर ईमान रखने वाले दुनिया व आखिरत में इसकी नेमतों से सरफराज होते हैं। या रहीम हर फजर की नमाज के बाद अगर इस इसम का
100 بار ورد کیا جائے تو اس کے اثر سے ہر شخص مہربان ہو جاتا ہے اور ورد کرنے والے سے محبت شفقت کے ساتھ پیش آئے گا، اور جو کثرت کے ساتھ یا رحیم پڑھتا ہے وہ مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، یعنی اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، اس کی کوئی بھی دعا رد نہیں کی جاتی، کیونکہ یا رحیم کا معنی ہے بڑا ہی رحم کرنے والا، تو وہ برکتوں اور بخششوں کا سرچشمہ ہے۔ آپ لوگ ضرور اپنی جائز حاجت پوری کرنے کے لیے یا رحیم یا ہادیو کا ورد کیا کریں۔ تو ایک بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، انہوں نے یہ عمل بتایا، بہت ہی خاص ترین عمل ہے، اگر اس عمل کو اس طریقے سے کر لیا جائے تو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 3 دن لگاتار 5 نمازوں کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر تو آپ 5 وقت مکمل نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کی تمام مشکلیں حل ہونے والی ہیں، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 5 نمازوں کے بعد صرف اور صرف ایک تسبیح یا ہادیو یا رحیم یا ہادیو یا رحیم، اول آخر آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ 3 دن لگاتار آپ نے پڑھنا ہے۔ تیسرے دن آپ نے کیا کرنا ہے، کوئی بھی میٹھی چیز بنا کر تو آپ نے حضور غوث اعظم کی روح پرفتوح کو بخش دینا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل اس عمل، اس وظیفے کی برکت سے آپ کا ہر کام حل ہو جائے گا، آپ کی ہر مشکل ٹل جائے گی، اور انشاءاللہ عز و جل اس وظیفے کی برکت سے اللہ پاک آپ کو وہاں سے عطا فرمائے گا جہاں سے کبھی آپ نے گمان بھی نہ کیا۔ فرماتے ہیں جو شخص ان 2 کلمات کو پڑھے گا اس کو اتنی دیر موت نہیں آئے گی جب تک اسے ہدایت اور کلمہ نصیب نہ ہو جائے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میرے پاس ایک شخص مشکلوں اور غموں کو لے کر آیا لیکن ایمان سے خالی تھا۔ میں نے یہ لفظ بتائے، اللہ تعالیٰ نے ایمان بھی دیا اور اس کی تمام مشکلیں بھی ٹال دیں۔ آپ اس عمل کو ضرور کریں اور دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی اس وظیفے کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بہن بھائی بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو غیب سے رزق عطا فرمائے گا، آپ کو اپنی جناب سے رزق عطا فرمائے گا۔ تو آپ اس عمل کو ضرور کریں، خود بھی کریں، آگے بھی شیئر کریں۔ اس کے علاوہ میرے جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعاؤں میں اپنا نام شامل کروانا ہے جلدی کیجیے، کمنٹ باکس میں میسج کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کا نام خصوصی دعا میں شامل کیا جائے گا۔ آپ لوگ دعاؤں میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو درود پاک پڑھیں، سورہ اخلاص پڑھیں اور تیسرے کلمے کا ورد کریں، انشاءاللہ آپ کا نام دعا میں ضرور شامل کیا جائے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، فی امان اللہ۔